बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 जनवरी 2024 बरोज़ हफ्ता 15 रजब मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के रहनुमा बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरों और बदलते हुए हालात पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत की तरफ से यौम जमहूरिया पर इंडियन सदर को मुबारकबाद। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इंडिया के यौम जमहूरिया के मौके पर सदर द्रौपदी मुर्मू को मुबारकबाद के पैगाम भेजे। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान ने अपने पैगाम में इंडियन सदर दोस्त मुल्क इंडिया की हुकूमत और आवाम की मुसलसल तरक्की और खुशहाली के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। सऊदी अरब की जानिब से आलमी अदालत इंसाफ के इब्तदाई फैसले का खैर मकदम। सऊदी अरब ने आलमी अदालत इंसाफ की जानिब से जारी होने वाले इब्तदाई फैसले का खैर मकदम किया है। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी दफ्तर खारजा ने एक बयान में आलमी अदालत इंसाफ के फैसले की हमायत करते हुए कहा कि इज्तमाही नस्ल कुशी से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के मुआहदे की खिलाफ वर्जियों और काबिज़ इसराइली हुकाम के इक़दाम को पूरी तरह से मुस्तरद करते हैं। आलमी अदालत इंसाफ के इब्तदाई फैसले का मकसद महसूर गज़ा पट्टी में फ़लस्तीनी अवाम की इज्तमाही नस्ल कुशी वाले बयानात और इक़दाम को रोकना है। एहसान पोर्टल की तकरीब इतवार को अतियात देने वालों को एजाज़ात से नवाजा जाएगा। सऊदी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की सरबराही में इतवार को रियाद में होने वाले एहसान पोर्टल की तीसरी सालाना तकरीब में गवर्नर शहज़ादा फैसल बंदर वो शिरकत करेंगे। सरकारी खबरसा इदारे एसपीए के मुताबिक एहसान पोर्टल की तकरीब में अतियात देने वालों की इज़्ज़त अफजाई की जाएगी। शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली-अहद सऊदी अरब भर में फलाही सरगर्मियों की सरपरस्ती कर रहे हैं। उनकी कोशिश है कि फलाही खिदमात का शोबा तरक्की करेगा। सऊदी अरब में मनासिक हज और उम्रा के दौरान पोर्टेबल एयर कंडीशनर इक़दाम का आगाज़। सऊदी अरब में हज और उम्रा चैरिटेबल एसोसिएशन ने मनासिक की अदायगी के दौरान गर्मी की शिद्दत को कम करने और हाजियों की खिदमत के लिए पोर्टेबल एसी का इक़दाम शुरू कर दिया। एसोसिएशन के CEO इंजीनियर तुर्की अल-हतरशी ने कहा कि एसोसिएशन हर साल उम्रा ज़ायरीन की खिदमत के लिए मेयारी इक़दाम और इख्तराई हल फराहम करने के लिए काम करती है। इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश करती है कि इसकी मसनूआत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो और ईमान के सफ़र पर उनका वाज़ेह असर हो। उन्होंने मज़ीद कहा कि पोर्टेबल एयर कंडीशन में तेज़ कूलिंग टेक्नोलॉजी 360 डिग्री सेल्सियस एयर फ्लो कवरेज मौजूद है और ये सिर्फ 4 घंटे चार्ज करने के बाद 12 घंटे तक काम करता है। उन्होंने कहा कि एयर कंडीशन में 3 कूलिंग रफ्तारों के साथ एक स्मार्ट टेम्परेचर कंट्रोल यूनिट भी शामिल है। इसमें मुख्तलिफ मौसम है उसके मुताबिक फ़ैन के मोड और हीटिंग मोड शामिल है। जॉगिंग से लेकर पैदल सफ़र तक मुख्तलिफ सरगर्मियों के दौरान गर्दन पर मजबूती से कायम रहता है। इसका हल्का वज़न और डिज़ाइन जो हाजियों के लिए एक मुनफरद और आरामदेह तजर्बा फराहम करेगा। स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी और अमेरिकी टीम इंटर मियामी के खिलाड़ियों के हमरा रियाद सीज़न कप में हलाल और अल नसर के खिलाफ मैच खेलने के लिए सऊदी अरब पहुंच गए हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक मेसी और उनके साथियों के रियाद पहुंचने की तस्वीर जुमे की सुबह सोशल मीडिया पर सामने आई, जिनके साथ एक वीडियो भी थी जिसमें क्लब की जानब से किंग खालिद एयरपोर्ट पर उन्हें फूलों के हार पहनाए जा रहे हैं। मियामी का मुकाबला पीर को हलाल और जुमेरात को अल नसर से होगा। इनमें से एक मैच ऐसा भी है जिसको द लास्ट डांस करार दिया जा रहा है, जिसमें मेसी और क्रिस्टियानो रोनाल्डो आमने सामने होंगे। ईद की छुट्टियों का फैसला आने के बाद एक से ज़्यादा निज़ाम लागू करने वाले इदारे में कारकुनों की क्या सूरत हाल है। लेबर सिस्टम से मशरूत अफराद के लिए 2 ईद की छुट्टियां के निज़ाम से मुतल्लिक फ़ैसला जिसका ऐलान किया गया, इसमें बहुत सी तफसीलात शामिल हैं, जिसमें नुमाया वो इदारे हैं जिनमें मुलाजमीन एक से ज़्यादा निज़ाम के ताबे हैं। लेबर और सिविल सर्विस सिस्टम और दीगर उन्होंने वजाहत की कि इस कैटेगरी से कैसे निपटा जाएगा और जो सिर्फ लेबर सिस्टम के ताबे हैं। तफसीलात के मुताबिक इन इदारों के हवाले से जिनमें तमाम मुलाजमीन लेबर सिस्टम के ताबे हैं, इस शिक में जो कुछ कहा गया है वो उसके तमाम मुलाजमीन पर लागू होता है, जबकि पिछली शिकों में बयान किया गया है वो उन पर लागू होता है जो हुकूमत में लेबर सिस्टम के ताबे हैं। हुकूमतों पर एतमाद के हवाले से सऊदी अरब दुनिया में पहले नंबर पर। दुनिया भर में हुकूमतों पर शहरियों के एतमाद के हवाले से सऊदी अरब दुनिया में सर फहरिस्त है। सऊदी अरब की हुकूमत को यहाँ आवाम की तरफ से भरपूर एतमाद हासिल है।
ٹرسٹ رپورٹ 2024 انڈیکس جو حکومت اور شہریوں کے درمیان اعتماد اور اعتبار کی سطح جانچنے کے حوالے سے ہے، سعودی حکومت سر فہرست ہے، جس نے 86% عوام کا اعتماد حاصل کیا۔ یہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 5% زیادہ ہے۔ پچھلے سال سعودی عرب کی حکومت کو 85% عوام کی حمایت حاصل تھی۔ عوامی اعتماد کے لحاظ سے سعودی عرب کے بعد چین دوسرے نمبر پر ہے، 85% کا عوام کا اعتماد حاصل ہے۔ اس فہرست میں UAE 84% کے ساتھ تیسرے اور سنگاپور 77% کے ساتھ چوتھے نمبر پر ہے۔ بیشا بلدیاتی کونسل نے سمارٹ روبوٹ سسٹم متعارف کروا دیا۔ سعودی عرب میں عسیر میونسپلٹی کے ماتحت بیشا بلدیاتی کونسل نے اپنے آپریشنل منصوبے کے حصے کے طور پر سمارٹ روبوٹ سروس سسٹم متعارف کرایا ہے۔ اس اقدام کا مقصد بلدیاتی کاموں میں جدید ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت کو استعمال کرنا ہے۔ عرب نیوز اور عربیہ کے مطابق بیشا بلدیاتی کونسل کے چیئرمین انجینئر علی آل جبلان نے کہا کہ یہ سعودی عرب میں اپنی نوعیت کی پہلی ٹیکنالوجی ہے۔ سمارٹ روبوٹ بلدیاتی کونسل سے مختلف کاموں کے لیے رجوع کرنے والوں کی رہنمائی کرے گا، ان کے تاثرات ریکارڈ کرے گا اور ان کے سوالات کا جوابات بھی دے گا۔ خصوصی ٹرانسپورٹ کی سرگرمیوں اور ایجوکیشنل ٹرانسپورٹ میں بس ڈرائیوروں کے لیے یونیفارم لازمی۔ سرکاری گزٹ نے پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے قائم مقام چیئرمین رومیح بن محمد الرمیح کا فیصلہ شائع کیا، جس میں بس ڈرائیوروں کے لیے یونیفارم کو لازمی قرار دیا گیا ہے، چاہے خصوصی ٹرانسپورٹ ہو، بس کرائے پر لینا ہے، تعلیمی نقل و حمل ہو، بسوں کے ذریعے مسافروں کی انٹرنیشنل ٹرانسپورٹ ہو، اور فیصلے پر عمل درآمد اشاعت کی تاریخ سے 90 دن کے اندر اندر کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں شماریاتی مقاصد کے لیے جرائم کی یکساں درجہ بندی کیا ہے؟ جرائم کی سماجیات کے ایک ریسرچر نے العربیہ.نیٹ کو بتایا کہ شماریاتی مقاصد ہیں، اس کے لیے جرائم کی یکساں درجہ بندی جیسے حال ہی میں سعودی کابینہ نے منظور کیا ہے، وہ انٹرنیشنل اصولوں پر مبنی ایک نیا طریقہ کار ہے۔ اس کا مقصد جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے مستقل مزاجی اور موازنے کے عمل کو بہتر بنانا ہے۔ اس سے مقامی اور بین الاقوامی سطح پر جرائم کی اعداد و شمار کے ساتھ ساتھ مقامی اور عالمی سطح پر صلاحیتوں کو بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ سعودی عرب ورلڈ واٹر فورم 2027 کی میزبانی کا خواہشمند۔ سعودی عرب نے ورلڈ واٹر فورم کی 2027 میں ہونے والی سیشن کی ریاض میں میزبانی کے لیے درخواست جمع کروا دی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ درخواست آبی ذخائر کی بقا، معیار زندگی کی بہتری، پائیدار ترقی کے ٹارگٹ کے حصول اور خطے اور عالمی سطح پر پانی کے مسائل کے نمٹنے میں قائدانہ کردار میں سعودی عرب کی دلچسپی کو ظاہر کرتی ہے۔ سعودی عرب اسٹیٹ سیکیورٹی کا شعبہ عوامی رابطوں اور ریاستی اداروں کے شانہ بشانہ سرگرم۔ اگرچہ کنگ عبدالعزیز کیمیکل فیسٹیول جس کا 8واں ایڈیشن دسمبر 2023 میں منعقد ہوا تھا، کوئی سیکیورٹی ایونٹ نہیں تھا، لیکن سعودی عرب میں پریزیڈنسی آف اسٹیٹ سیکیورٹی فیسٹیول میں شرکت کرنے والے گروپوں میں شامل تھا۔ مجموعی طور پر اس فیسٹیول میں 8 پیویلین تھے، جس میں سے ایک اسٹیٹ سیکیورٹی کا پیویلین بھی شامل تھا۔ گولڈ مارکیٹ میں جمعے کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 26 جنوری 2024 کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ عدن ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 213.31 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ جمعرات کو کاروبار کے اختتام پر سونے کے ریٹ 212.63 تھے۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 243.78 ریال ریکارڈ کی گئی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 223.47 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 183.84 ریال میں دستیاب رہا۔ مساجد کی بجلی اور پانی چوری سمیت 3000 خلاف ورزیاں ریکارڈ۔ سعودی وزارت اسلامی امور و دعوت و رہنمائی نے گزشتہ 5 سال کے دوران سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں مساجد کی بجلی اور پانی چوری کرنے سمیت 3000 سے زیادہ خلاف ورزیاں ریکارڈ کی ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت اسلامی امور نے 2500 سے زیادہ خلاف ورزیوں کے معاملات حل کیے۔ وزارت اسلامی امور کا کہنا ہے کہ متعلقہ اہلکار مساجد کی جائیدادوں اور معاون اداروں سے ناجائز فائدہ اٹھانے، بجلی اور پانی چوری کرنے یا اس طرح کی کوئی اور سروس کے استحصال کا پتہ لگانے کے حوالے سے تفتیشی مہم جاری رکھے ہیں۔ وزارت اسلامی امور نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ مساجد کی خدمات یا جائیدادوں سے غلط فائدہ اٹھانے کے کسی بھی واقعے کا علم ہوتے ہی پہلی فرصت میں رابطہ کر کے رپورٹ کریں۔ ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 3 پیسے، STC پہ 73 روپے 61 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 53 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 97 پیسے، منی گرام 74 روپے 9 پیسے، انجاز بینک 73 روپے اور 75 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں اور فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 97 پیسے، STC پہ 21 روپے 75 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 75 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 84 پیسے، منی گرام 21 روپے
اور جو ہے 81 پیسے، اور انجاز بینک 21 روپے اور 81 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے زیادہ چاہیں گے ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔